बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं कैसर अहमद राजा, उम्मीद है आपकी तबीयत ठीक होगी। पाकिस्तान एयरफोर्स ने अफ़गानिस्तान के दो जगहों पे एक रिटेलिएटरी स्ट्राइक किया। अकॉर्डिंग टू अफ़गान गवर्नमेंट, जो वहाँ पे तालिबान हैं, उनकी तरफ से ये बयान है। पाकिस्तान की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पे इसकी तस्दीक तो नहीं की गई, लेकिन इसका एक बैकग्राउंड है और वो ये है कि 16 मार्च बरोज़ हफ्ता मीर अली में पाकिस्तान आर्मी की एक चेक पोस्ट पे अटैक होता है, जिसमें 2 ऑफिसर समेत मजमूई तौर पे 7 शहादतें होती हैं। ये कोई नया सिलसिला नहीं है, ये पिछले कुछ अरसे से एक वेव है टेररिज्म की जो आई, लेकिन इसमें थोड़ा सा ये एक स्लो डाउन आया था, लेकिन अब इसने दोबारा से पिकअप किया है। पाकिस्तान ने 2 जगह पे अटैक किया। अब जो तालिबान की हुकूमत है वो कह रही है कि वहाँ पे जो सिविलियंस हैं उनका नुकसान हुआ है, छोटे बच्चे हैं उनकी हलाकत तो नहीं कहेंगे, छोटे बच्चे हैं तो वो भी शहीद ही कहा जाएगा। लेकिन इस ख़बर के बाद जो कुछ तज्ज़िया है वो बहुत ज़रूरी है। इस पे तो जो मैंने आपके सामने जो बात कही है, इससे बहुत ज़्यादा लैबोरेटरी तरीके से आपको ये ख़बर मिल जाएगी। लेकिन मैं कुछ अहम तज्ज़िया आपके सामने रखना चाहता हूँ, बिकॉज़ ऐसे हालात में जो कूल हेड है वो प्रिवेल करना बड़ा ज़रूरी है। कुछ अर्सा पहले ये बात मैंने अर्ज़ की थी कि ये मुमकिन है कि पाकिस्तान को कुछ ऐसी चीज़ों में उलझा दिया जाए, और रीज़न उसकी हमारे इस इलाके में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में नहीं पाई जाती, बल्कि उसकी रीज़न भी मिडल ईस्ट में पाई जाती है, जहाँ पे इस वक्त इसराइल और गज़ा का जो एक मामला चल रहा है, जो बर्बरियत है इसराइली, वो और वो ये है कि इट इज़ वेरी लाइकली नाउ कि अग, अ- अगरचे कुछ थोड़ा सा एक ब्रीफ रिस्पाइट, कोई आर्जी तौर पे जंग बंदी हो भी जाती है, तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि ये जंग वहाँ से अब ये बाहर जाएगी। उसमें हिज़्बुल्लाह है, उसमें और स्टेक होल्डर्स हैं जिन्होंने हल्के फुल्के स्ट्राइक्स शुरू किए हैं इसराइल पे। ऐसे ही रशिया और इसराइल के भी आपस में इस वक्त एक टेंशन बनी हुई है, लेकिन वो सीरिया में बनी हुई है, जो कि फ़लस्तीन से ज़्यादा दूर नहीं है, मजमूई तौर पे उसी ख़त्े में आता है, यानी कि जो लीवेंट का एरिया है, शाम का जो एरिया है, तो डेफिनेटली ये तो उसी का हिस्सा है। सो देन द क्वेश्चन इज़ कि एट व्हाट स्टेज ये लाइकली हो सकता है कि ये जो दीगर इस्लामी मुल्क हैं जैसे कि पाकिस्तान है, उनको भी इस मामले में बोलना पड़े। एंड द आंसर इज़ कि वो कोई बहुत दूर का कोई लंबा अरसा नहीं है। अगर ये सिलसिला ऐसे जारी रहता है और जंग वहाँ से बाहर निकलती है, तो फिर ये बहुत मुमकिन है कि पाकिस्तान जैसे ममालिक को इसमें बोलना पड़े। बट देन हाउ डू यू कीप पाकिस्तान बिजी इस तरह से कि पाकिस्तान वहाँ पे ना बोल सके। अब उसके 2 ही तरीके हैं। एक ये है कि इंडिया की तरफ से पाकिस्तान पे जंग मुसल्लत की जाए, और दूसरी ये है कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की एक फ़ज़ा दोबारा से बनाने की कोशिश की जाए। ये दोनों चीज़ें मैंने हाईलाइट की थी कुछ अर्सा पहले, एंड आई स्टिल बिलीव कि इंडिया तो पाकिस्तान पे बरह रास्त अटैक नहीं करेगा। इंडिया हैज़ नो इंटरेस्ट इन अमेरिकन लेड पॉलिटिक्स कि वो उसकी वजह से पाकिस्तान पे हमला करे, गिवन द फैक्ट कि इंडिया ने जो अपनी इकॉनमी है वो बिल्ड की है, और एक ऐसी जंग की नज़र में वो उसको जंग की नज़र कर दे, झोंक दे, जिसमें दोबारा से रीबिल्ड करना बड़ा मुश्किल हो जाए। इसलिए इंडिया बरह रास्त तो पाकिस्तान पे इस सिनारियो में हमला नहीं करेगा। अगर हो भी जाता है तो कम से कम जो करंट गवर्नमेंट है उनकी उनकी तरफ से नहीं होगा। सो उसमें क्या मेजर चेंजेस का होना ज़रूरी है कि इंडिया पाकिस्तान पे हमला करे, वो ज़ाते खुद एक तफसील है। बट आई कैन एनालाइज दिस मच कि वहाँ पे अपर लेवल पे कुछ ड्रास्टिक चेंज होगा तो ही इंडिया पाकिस्तान पे हमला करेगा। अदर देन दैट इट इज़ वेरी वेरी अनलाइकली। ठीक है, दोनों मुल्कों की आपस में एचअप क्लेश रहती है, लेकिन वो फुल ऑन वॉर वाली बात वो बज़ाहिर नहीं लग रही। क्या इंडिया प्रॉक्सीज़ को इंगेज कर सकता है? या श्योर, वो एक चीज़ हो सकती है। दुनिया में उसका एक एविडेंस मौजूद है कि ममालिक एक कंट्री दूसरे कंट्री को तंग करने के लिए प्रॉक्सीज़ को यूज़ करता है। प्रॉक्सीज़ का पूरा एक साइंस ऑफ वॉर है वो। पूरा उसका स्ट्रक्चर इस्टेब्लिश किया जाता है। खैर, मैं उसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, बट फॉर नाउ जो मेरा ख़दशा था कि पाकिस्तान में शायद एक लोकल लेवल पे दहशतगर्दी की एक फ़ज़ा बनाई जाए, वो दुरुस्त साबित हुआ, जिस पे मुझे अफसोस है, क्योंकि ये ऐसी बातें ना हो तो ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि अब इससे होगा क्या? अब होगा ये कि जैसे उन्होंने जो दहशतगर्द थे, एक नई तंजीम है, 2022 के अराउंड उनका वो अपने आप को डिक्लेयर करते हैं। 2023 में कोई वीडियो वगैरह भी बनाते हैं और बताते हैं कि हम पाकिस्तानी आर्मी पे हमला किया करेंगे। लेकिन ऑफ शूट है वो भी टीटीपी का ही, बहरहाल एक दहशतगर्द तंजीम ही है। तो उन्होंने अब अटैक किया मिलिट्री पे, पाकिस्तान ने रिस्पॉन्स किया उनके उस सेफ हेवन्स पे,
اگرچہ پاکستان کی طرف سے باضابطہ تصدیق نہیں کی گئی، لیکن انٹرنیشنل میڈیا یہی رپورٹ کر رہا ہے پاک ٹکا خوست ان علاقوں میں پاکستان نے اسٹرائک کیا، جس کے جواب میں اب طالبان نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے بھی پاکستان ملٹری پہ حملہ کیا ہے بارڈر پہ. ایز وی اسپیک ابھی تک یہ ڈیولپمنٹ ہے، جب تک یہ ویڈیو سامنے آتی ہے ممکن ہے پاکستان کی طرف سے بھی رسپانس جا چکا ہو، بٹ دس از واٹ وی نو سو فار. اینڈ دا پرابلم دین از کہ اب پاکستان اگر دوبارہ سے ریٹیلیٹ کرتا ہے، پھر ادھر سے ہوتا ہے ادھر سے ہوتا ہے، تو وہ جو مین چیز اس وقت جہاں پہ امت کو ہونا چاہیے تھا، پاکستان کو ہونا چاہیے تھا، افغانستان کو ہونا چاہیے تھا، غزہ میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اب وہ ہونا بڑا مشکل ہو گیا ہے بیکاز آف دیز پرابلمس. ایون اگر دونوں طرف سے اس وقت خاموشی بھی ہو جاتی ہے تو جو ایک سرد مہری میں اضافہ ہوا ہے اور جو الرٹ ہے وہ اب کافی دیر ہائی رہے گا، جس کی وجہ سے توجہ اب اس طرف ہو جائے گی. اور یہی ایگزیکٹلی انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان ممالک کو لوکل لیول پہ بیزی کر دیا جائے. اب اس میں پاکستان کی غلطی تو نہیں ہے، یعنی پاکستان کی ایک پالیسی ہے کہ اگر آپ پاکستان پہ حملہ کریں گے تو پاکستان جواب ضرور دے گا. دیٹس اٹ. ایران نے بھی یہ کام کیا تھا، ایران کو بھی وہی جواب ملا تھا. اب افغانستان کی طرف سے ہوا ہے، اگرچہ افغانستان کے لوگوں کو ان کی جو طالبان ہیں، جو ان کی حکومت ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارا ان معاملات سے لینا دینا نہیں ہے، پر اٹس اے ویری ویک آرگومنٹ ان اے وے کہ اگر آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے تو پھر آپ کا لینا دینا تو بن جاتا ہے. تو یہ تو انٹرنیشنل لا ہے اس میں بھی اس کی اجازت ہے کہ آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور ایک یہ بھی اس میں خبر ہے کہ اگرچہ یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں، ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ یہ پاکستانی نیشنلز ہیں، لیکن بہرحال یہ پاکستانی اس کانٹیکسٹ میں تھے جن پہ پاکستان آرمی نے فضائیہ نے حملہ کیا ہے کہ وہ پاکستان میں ہی پلے بڑے ہیں، یعنی کہ کوئی فوراً اٹیک نہیں تھا. ایران میں بھی پاکستان کا یہی کلیم تھا کہ اگر کوئی اس طرح کی بات وہاں ہو رہی ہے، جو بی ایل اے کے لوگوں پہ انہوں نے اٹیک کیا تھا جو کہ ایران کی سرزمین کو استعمال کر رہے تھے، اب ٹی ٹی پی کو کر رہے ہیں. اب یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ پاکستان انفارچونیٹ ہے. میں بحیثیت مسلمان جو امت کے لیول پہ سوچتا ہوں تو میرے لیے تو افسوسناک بات ہے کہ دو مسلمان ملک آپس میں دست و گریباں ہو گئے، لیکن پاکستان کو اس میں الزام نہیں دیا جا سکتا کہ بہرحال پاکستان نے رسپونڈ تو کرنا ہے، ادروائز تو یہ پھر سلسلہ بڑھتے بہت بڑھ جائے گا. 20 سال پہلے ہم اس دہشت گردی کی لعنت کو برداشت کر چکے ہیں. اب جو پاکستان کی فورن پالیسی ہے وہ تو کلیئر ہے. اینڈ میں کہنا چاہوں گا کہ جو کلیئر نہیں ہے وہ ہمارے سیکولرز ہیں اور لبرلز ہیں کہ جو ایک دم سے کنڈیم تو کر دیا کرتے ہیں ٹی ٹی پی سارا جو انہیں کرنا چاہیے، جو میں بھی کرتا ہوں. بی ایل اے کے معاملے پہ وہ خاموش ہو جاتے ہیں. پاکستان نے اب 2 اسٹرائکس کنڈکٹ کیے ہیں، دونوں دوسرے ممالک میں کیے ہیں، لیکن پاکستانیوں پہ ہی کیے ہیں. وہ پاکستانی جو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کرتے ہیں. سو لیٹ سی کہ ان کی طرف سے اب نیریٹو کیا آتا ہے. جہاں تک میرا تعلق ہے یا اقام پاکستانی کا تعلق ہے، وی ٹیک دس ایز اے ویری ویری انفارچونیٹ تھنگ کہ اس وقت پاکستان اور افغانستان کو اکٹھا ہونا چاہیے تھا غزہ کے معاملے میں، لیکن ایک آپس میں رفٹ پڑ گئی ہے. اور یہ بہت سوچنے کا مقام ہے طالبان کے لیے، بہت زیادہ، کہ آپ پاکستان کے ساتھ لانگ ٹرم میں آپ لڑ نہیں سکتے. یعنی کہ ایک جو ملٹری کیپیبلٹی ہے اس کی تو بات ایک اور ہے، میں اس کی بات نہیں کر رہا، وہ بھی اگرچہ ایک گراؤنڈ ریالٹی ہے، لیکن آپ کے بہت سی تجارت پاکستان کے ذریعے ہونی ہے. ہم آپ کے مسلمان بھائی ہیں، آپ کا بہت اور ہمارا بھی آپ کے ساتھ جیسے ابھی ایک ٹریڈ روٹ بنا ہے پاکستان اور افغانستان کا، اور سنٹرل ایشیا تک جاتا ہے. اس طرح کے پروجیکٹس پہ کام ہو تو آپ کا بھی فائدہ ہے، ہمارا بھی فائدہ ہے. اس طرح سے ہاربر کرنا ایسے گروپوں کو، ایسے گروپس کو کہ جو پاکستان میں آ کے سویلینز پہ اٹیک کریں، ملٹری پہ اٹیک کریں، دیر از اے لمٹ ٹو اٹ. بہتر ہے کہ آپ پاکستانی حکومت کے ساتھ مل کے کام کریں. بہتر ہے کہ پاکستانی حکومت کے ساتھ اس طرح سے مل کے کام کریں کہ ان کو سیف ہیونز نہ دیں، ان کو محفوظ پناہ گاہیں نہ دیں کہ جہاں سے یہ مسلسل پاکستان پہ دہشت گردی کرتے رہیں. آپ کا بھی فائدہ ہے، ہمارا بھی فائدہ ہے، ابو آل امت کا فائدہ ہے.